ये सामान वगैरह पे सामने है सारा देख सकते हो कैमरे हो गया तो घड़ी दी तक छोड़ो कंडे इतने कंडे ना सुने अलग की तो दूसरी ख्याल कराए दोस्तों चेक तले आवां आके भी क्या ना बा सीरियस है ना बा सीरियस है कितनी जहरीली खिलौती ओए होए सब तो बड़ी इस तो साइड थे हो मैं उधर एक भी लड़ गया। अस्सलाम वालेकुम माय नेम अफ्तार व्लॉग शुरू करें लव जान उस्मान को फॉलो करके ना फॉलो करके बेल आइकन जरूर दबाइए। बाकी असन जेड़ा व्लॉग विच शॉर्ट हो गया इंशाल्लाह गाय जेड़ा व्लॉग है इंशाल्लाह टाइम इंशाल्लाह पूरा करसा उस टाइम पे असि व्लॉग अपलोड कीता करसा। बाकी तुसां भाई दी मोहब्बत है चाह दे बाकी इस वीडियो पूरा बखाए बालन दे मैंने पे ते ई बालन जेड़ा हाले तक सुक्का नहीं ते गिल्ला वे ते आके कथे मैंने पे बालन वालावन ते अच्छा ते है खतरा है कि जैसे डाल लक्सिया केड़ जाए थे तो चल कुत्ती बड़ी पई होने डोगी बड़ा पा है तो उधर भी कथे बड़ा पा और मैं जरा चेक करावे ना आ कामले हित बड़ा पा ना धान हुत बड़ा पा उधर अच्छा एक साइड थी हां साके भी क्या ना बा सीरियस है ना बा सीरियस है यार नहीं बनी हुई कुत्ती नहीं अच्छा जा बनी हुई कुत्ती नहीं इत्थे तो वैसे लकड़ी पे जा खत बनी हुई सबूत ही है वे केड़ा सबूत है जरा चेक करा डब्बा पा डब्बा कोई हन बिस्कुट वाला डोगी खाना है डोगी नहीं खाना लेकिन रहना इस गले के अच्छा नहीं इसी गले खाने अच्छा हां चलो तू आग ना बदमाशा। बाकी दोस्तों ना इंशाल्लाह इन लकड़ियां गिलियां इना को नहीं बनावना उत्ते बहने उत्ते सुक्कियां लकड़ियां चेक करे ने उत्ते बहन के वेने ते बनाने आ इंदर गाले छोरा दिया इंदर गाले मजा आसी कंडा लागे तो बात लागे तो बात हां क्या सही नहीं सुन बारे अच्छा तू क्या नाम बदमाशा तो ये किछु कपड़े ते रंग लाई बात ना चेक करे ना कपड़े अपने चेक तो कर है सारा कलर लगा बात ना जरा साफ कर बदमाशी तू तो चंगा सी बदमाश देने यार डॉन ने तो कपड़े खराब थी बने ना। बाकी दोस्तों इधर वेख सकते जेड़ा ना मैच लगी खलोता है इस टाइम वॉलीबॉल बच्चा ना आगे तो सब खाए बाकी बड़ा मैच जेड़ा इस टाइम छोटे बच्चा ना वॉलीबॉल मैच लगी खलोता बालन जेड़ा इस टाइम ना पीछे लकड़ियां ने इस टाइम असाने मकाना ने बैक साइड ते ना बालन जेड़ा फसा पा लेकिन करना बहुत मुश्किल है क्योंकि नहीं समझ नहीं आनी पी। चलो आन कोई हिसाब ला ना यार खुआड़ी जो कोई हिसाब ला ना तक ना इस टाइम पुरानियां कदा दीवारां जेड़ियां ने गलियां खलोतियां ने इस टाइम इन्हां उत्ते चढ़ना बड़ा मुश्किल है ते छोटा तो पहले चढ़ गया है ऐसा आके तू बड़ा जल्दी चढ़ा है मैं तो पहले हां शेर ना बच्चा है ना पहले नहीं चढ़ा है बदमाशिया पहले आना ता अच्छा पहले चढ़ना ता पता लगना इस गल है आज ता चढ़ गया इतनी जल्दी हां बाकी कंडे दोस्तों वेन पे इन कंडे पहने इस टाइम इसने विच किकरी विच कंडे पहने इस टाइम शेर ना बच्चा हो रहा दे ठीक ठाक अच्छा ठीक ठाक तो है किसे ना और ख्याल करायो के दोस्तों तो मैं घूंडी चेक करे ना चेक कराए दोस्तों खतरा भी है दोस्तों चेक करो इस टाइम वेख सकते कैमरे खुद मौजूदा कि कितनी जहरीली खिलौती ओए होए सब तो बड़ी इस तो साइड थे हो मैं उधर एक भी लड़ गई ना सोच चढ़ वैसी कुआड़ी चाह दिया चल वह तले आवां तू उत्ते न खलो तले आवां तेरी खैर बड़ा शॉट हाँ जंगल मंगल करो लकड़ियां बनाओ तो उस साइड से ख्याल करना ने इस टाइम ना भूंडिया नहीं खा रहे हैं सब तो ज्यादा उसने खतरा है हाँ तो ये लकड़ियां शुरू करो चलो हाथ लाओ बिस्मिल्लाह पढ़ो कंडे इतने कंडे ना सुने अलग की तो दूसरी गल जेडे किकर है किकर चेक करावे ने साइड किंगरी दोस्तों ये कंडा चेक करे ना बड़ा जहरीला कंडा तो बड़ा जहरीला कंडा इस टाइम ना वो सामने लकड़ियां पियां लेकिन उत्थे जेड़ा वो मसला बना खलोता ने ढूंगी करीबी इन लकड़ियां काफ़ी बीच बखावे ने चेक करावे ना लकड़ियां काफ़ी फसियां पियां इस टाइम दोस्तों वेन बुरा लगा दोस्तों इस टाइम वेन पे काफ़ी कंडे पहने सारे कंडे पहने इस टाइम चुके तो इस टाइम ना छोटी जी ब्रेक तो बाद ना काफ़ी लकड़ियां इस टाइम कोठे ते असां अपने मकान की छत चढ़ गई दियां है काकी तुम ही आ गई ना बदमाशा थक गा क्यों बहुत काम की थे वो तो अपना इससे ना काम करे नहीं पे तक ना लकड़ी चाहिए नहीं काकी ख्याल कर तक ना कटे बजनी पियानी बाकी दोस्तों चेक करो लकड़ी काफ़ी असा ढोइया लेकिन ये एक जेडे हथा ने उत्ते चोट आई ना काफ़ी मतलब के वेख सकते हो कैमरे रतक बन गई इस टाइम हथा ने उत्ते इंजर गल नहीं छोरा चढ़ने ना लकड़ियों कई तरीके ना हाल वगे ठीक ने हाल वगा गई सो चल मेरा हाथ ला मैं चढ़ना दोस्तों इतने उत्ते चढ़ने ब्रेक ही ने लकड़ियां इस टाइम गए पे वो सामने करीबी लकड़ियां गई पियाँ
ہاں یہ اس ٹائم لکڑیاں وگاونی وگا کے سے لگا چل زور لا ہے زور لا ہے شا سخت زور لا نا پتہ لگے زور لاؤ چھک کے بگا زور لا کہ لگنا کے لگیاں ویسے ہو چھک رہا چل بھائی دوستو چیک کرو انہوں نے کہا دوستو چیک کرو انہوں نے کہا میں زور لا چل بھائی وینی پینے چل بھائی چل کرائے دوستو چیک کرو ویڈیو ہو اس ٹائم ای بالنٹ رہے گا ان بچے رہ گئے کیا بات ہے مسٹر پتلو او موٹو آکے ادھر تک نا بڑی لکڑی تو زور لائے ہیں چھیک دیتا ہی کم میں سناؤ جی ٹھیک ٹھاک ہو لینا ٹائم ٹھیک ہے انشاءاللہ کپڑے انہیں راسن باقی انشاءاللہ چڑھالے وینے پہ چڑھالے ملاقات ہی نہیں اس سے بلوگ تو اس ٹائم چڑھالے پہنچے ہیں چڑھالے اس ٹائم میری بھائی دیکھ سکتے ہیں بھائی کی کھلوتی ہے دوست جڑے نا اس ٹائم بیٹھے سامنے ماشاءاللہ آ گئے دکان تے سنو بھائی کیا حال ہے ٹھیک ہو کیا صورتحال ہے آج تک اللہ ٹھیک ہوگا میں لینا سنو جی کیا حال ہے ٹھیک ہو کس صورت تو دکان کا نظارہ جڑا ماشاءاللہ چیک کرے نے ویکھو خود ویڈیو چ ماشاءاللہ بڑا بہترین کام کیتا نے ویکھ سن سارا یہ سارا آپ کیتے نے مطلب الحمدللہ شوقی طور جو ویسے بس شوقیہ طور پہ کیتا پہلے شوقی طور رکھی اچھا نارمل مطلب بالکل تقریباً 3 سال بعد میں کان پھر ڈیکوریشن کراں بے مطلب کہ چینج کیتی نے دکان سارا مطلب کہ میں پہلے ایک بار آیا تو مطلب کہ یہ شیشہ ایتھے مطلب ہر چینجنگ گئی تقریباً ساری چینجنگ چینجنگ گئی بعد پینل فلیکس شیشے آگے پیچھے مطلب سارا نظام کر چھوڑا نے ماشاءاللہ یہ سن گائز جتنے مطلب وینے پہ ویڈیو ماشاءاللہ بڑا بہترین اچھا نظام کیتا انہوں تے گھڑی بھی لائی انہوں ٹائم واسطے واہ یہ کس واسطے لائنے بھی کیا چیز گھڑی نہ کے مقصد ہے اے گھڑی بعد ٹائم ویک سکتے اس کے بعد ٹائم وے کے تو میرا بال کترا سے نا نہ والی تک کدرا سے اچھا ابھی کتنا ٹائم لیٹ ہو گیا تو گھڑی نہیں تک چھوڑا گھڑی نہیں تک چھوڑو واہ کیا تقریباً سارا سسٹم ہونا ہیئر کٹنگ اس کے بعد فیشل تقریباً فینسی کٹنگ مطلب کہ سارا نظام تو کی تو یہ سامان وغیرہ پہ سامنے ہے سارا ماشاءاللہ سب کچھ اچھا مطلب کہ تیار کرنے دولہ وغیرہ مطلب دولہ سارا وغیرہ ہو گیا اس کے بعد اس نے کہنا کوئی بھی کسی قسم کی تصویر کوئی آ کے دکھائے بھی یار کٹنگ کرنی خط کرنا الحمدللہ سارا کر کے دکان بڑی ہے لیکن یہ بہترین دکان بڑی ہے لگا دل لگا نہیں سے ماشاءاللہ چکڑالے کوئی ہے نظام اور بھی ہے جی یہ کوئی نہیں مین دکان یہ ہے جیڑی مطلب کہ میں آگ چھوڑی اچھا بہترین کام اس سے سارا تو زیادہ مطلب بہترین سونا کام یہ تھی آمین شیشے چیک کرو میڈ نظارہ ماشاءاللہ انجے نظر آنا پہنے باقی جڑا نا میڈم موبائل فلیش لائٹ جڑی زیادہ شو تھی نہیں اس وجہ تو نا مطلب کہ موجودہ موبائل جڑا شو نہیں تھی پہ نظر نہیں آنا پہ ماشاءاللہ میرے خود آپ نظر آنا پا ماشاءاللہ باقی بیک گراؤنڈ سارا